अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नीर अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जे एम अब्बासी। आज हम जा रहे हैं, अभी हमने आपको दिखाया था मीनार पाकिस्तान जो कि मेरी बैक साइड पे है। अब हम जा रहे हैं शाही मस्जिद की तरफ। आपको शाही मस्जिद भी दिखाएंगे और शाही किला भी जो है लाहौर का वो भी हम आपको दिखाएंगे। अगर आपको वीडियो लगे अच्छी तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर करना है और ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना है। आप बने रहिए हमारे साथ। हम आपको दिखाएंगे मस्जिद तक की करवाएंगे आपको सैर। पहले हम जाएंगे शाही मस्जिद, वो भी आपको दिखाएंगे और बाद में जाएंगे हम शाही किला, वो भी हम आपको दिखाएंगे। आप बने रहिए हमारे साथ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। अभी हम पहले जाएंगे शाही मस्जिद चल के आपको दिखाएंगे शाही मस्जिद की वीडियो और बाद में हम आपको शाही किला भी इंशाल्लाह वो भी दिखाएंगे। अभी चलते हैं और चल के आपको शाही मस्जिद दिखाते हैं। ये देखें जी, हम जा रहे हैं शाही मस्जिद की तरफ। ये शाही मस्जिद की तरफ जाने से पहले ना ये सामने कैफे एरिया है, यहाँ पे आप खा पी सकते हैं। चाय, बोतल, समोसा वगैरह जो भी आपने खाना हो, बिरयानी वगैरह खाना पीना आपका सब कुछ हो जाएगा यहाँ पे। ये सब कैफे एरिया है। अभी हम जाएंगे शाही मस्जिद और चल के आपको दिखाएंगे। अभी हम जा रहे हैं शाही मस्जिद की तरफ। अभी चलते हैं और शाही मस्जिद आपको दिखाते हैं। यार वो तो सुना, अख्तर लावे वाला तो सुना। ये हमारा दिल बोलता है, अख्तर लावा लाहौर का पावा, अख्तर लावा लाहौर का पावा। वाह ये रे, हमारा दिल वाह रे, बोलता है वाह रे। आपका दिल बोलता है जी। अच्छा, बाकी कहाँ चले गए सारे? रहीम यार खान रहीम वहाँ चले गए जी। आप फिर यहीं हो जी। आप भी चले जाते यार। कल परसों चला जाऊंगा मैं। कल परसों चले जाओगे, चलो ठीक है। ये देखिए, ये सामने पीछे ना जो है वो इलेक्ट्रॉनिक गाड़ी भी रुकी हुई हैं, इनसे भी आप घूम फिर सकते हैं। और साथ में इस तरफ देखें ये बग्गी, अगर आपने बग्गी पे जाना है तो वो भी है इस यहाँ पे मौजूद है। अभी हम जाएंगे इंशाल्लाह, चल के आपको दिखाएंगे बादशाही मस्जिद और शाही किला। अब हम बादशाही मस्जिद की तरफ जा रहे हैं, शाही किला भी साथ में हम आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। आप बने रहिए हमारे साथ। और ये देखें, ये गुरुद्वारा है, सिखों का गुरुद्वारा, ये सामने। अभी हम जाएंगे और चल कर आपको शाही मस्जिद भी दिखाते हैं। हमने कहा चलो आपको ये भी दिखा देते हैं क्योंकि सिख भाई हैं जो यहाँ पे आते हैं गुरुद्वारा में। ये गुरुद्वारा उन्हीं का है। अभी हम जा रहे हैं शाही मस्जिद की तरफ, चलते हैं और शाही मस्जिद आपको दिखाते हैं। आप बने रहिए हमारे साथ। ये देखें खूबसूरत, माशाल्लाह बहुत ही प्यारा। ये देखें, ये अभी हम जा रहे हैं शाही मस्जिद की तरफ, चल के आपको शाही मस्जिद दिखाते हैं और बाद में आएंगे और आपको शाही किला। यहाँ से एंट्री होती है शाही किले की, यहाँ से। हाँ हाँ, यहाँ से पहले हम शाही मस्जिद जाएंगे, बाद में आएंगे और फिर यहाँ से टिकट लेंगे और फिर शाही किला देखेंगे इंशाल्लाह। हाँ, बाकी आप सुनाए, आपने ब्लॉग नहीं बनाया, एंट्रो नहीं बनाई? यहाँ पे हम जा रहे हैं शाही मस्जिद की तरफ, आपने नहीं बनानी? ये गेट क्रॉस करेंगे ना आगे, इस तरफ शाही मस्जिद है और फिर आएंगे वापस और फिर यहाँ से अंदर जाएंगे। हाँ हाँ, ये किला है। आप भी ना इंट्रो बना लेना यहाँ पे गेट पे थोड़ा सा। हाँ, अभी हम जा रहे हैं अंदर की तरफ और चलते हैं और चल के आपको अंदर की व्यू दिखाते हैं जी। ये प्रोटोकॉल है उसन माशाल्लाह। ये देखें शाही मस्जिद। अभी हम अंदर चलते हैं, चल के आपको ये शाही मस्जिद दिखाते हैं। बहुत ही खूबसूरत मस्जिद है। अभी हम जाएंगे अंदर और चल के आपको ये मस्जिद भी दिखाएंगे इंशाल्लाह। और ये देखें इसकी गुंबद, और ये देखें ये है इसका मेन गेट। आप मेन गेट से अंदर होंगे इंटर और चल के आपको अंदर मस्जिद दिखाते हैं। ये देखें जी माशाल्लाह, बादशाही मस्जिद। हम बादशाही मस्जिद में मौजूद हैं इस वक्त, जो कि मुग़लों की बनाई गई एक मस्जिद है। यहाँ पे देखें देखने वालों का हजूम, कितनी हजूम है यहाँ पे। माशाल्लाह। हाँ, ये देखें माशाल्लाह,
مسجد اس طرف بھی دیکھیں، یہ اس کا مین گیٹ ہے جہاں سے ہم انٹر ہوئے تھے، اور یہ دوسرا مینار ہے، اور یہ سینٹر میں مین گیٹ، اور یہ ایک اور مینار، 2 ہو گئے۔ اس طرف یہ ایک مینار، 3، یہ مین مسجد، اور ایک مینار وہ 4 میناروں پر مشتمل یہ مسجد جو کہ مغلیہ دور میں بنائی گئی تھی۔ اس میں تقریباً کافی گنجائش ہے نماز پڑھنے والوں کی۔ یہ دیکھیں جی مسجد کے اندر سے مینار پاکستان کا نظارہ۔ ہم اس وقت موجود ہیں مسجد کے اندر۔ یہ مسجد کا باہر والا برآمدہ ہے جو کہ بہت ہی ٹھنڈا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ مینار پاکستان سامنے نظر آ رہا ہوگا آپ کو۔ یہ مسجد بہت بلند ہے، یہ دیکھیں، نیچے دیکھیں۔ اب بھی ہم چلتے ہیں آگے اور مسجد کے اندر بھی آپ کو دکھائیں گے۔ یہ دیکھیں سامنے، آ جاؤ یار ادھر آ جاؤ۔ یہ دیکھیں سامنے ماشاءاللہ بہت ہی پیاری مسجد بنائی گئی ہے۔ اس کے برآمدہ بہت ہی بڑے بڑے برآمدے بنائے گئے ہیں۔ نیچے اتر چلیے۔ ابھی ہم جائیں گے مسجد کے اندر، اور اندر چل کے آپ کو مسجد کا نظارے دکھاتے ہیں، خوبصورتی دکھاتے ہیں۔ ماشاءاللہ خوبصورت مسجد بنائی گئی ہے۔ الحمدللہ اس وقت ہم مسجد میں موجود ہیں۔ یہ دیکھیں بہت ہی پیاری مسجد ہے۔ اس طرف چیک کریں، ماشاءاللہ چاروں طرف کے ویو، کیا ہی خوبصورت مسجد ہے ماشاءاللہ۔ ابھی ہم چلیں گے مسجد کے اندر، اور چل کے مسجد کے اندر کے ویو بھی ہم آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ۔ ابھی چلتے ہیں مسجد کے اندر۔ یہ دیکھیں جی مسجد کے اندر تعمیراتی کم ہو رہے ہیں۔ تعمیرات کی وجہ سے اندر پتہ نہیں جانے دے رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں۔ اندر چلتے ہیں، چل کے دیکھتے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں مسجد کا گیٹ خوبصورت۔ مسجد کے اندر نماز پڑھی جا رہی ہے اس وقت، عصر کا ٹائم ہوا ہے نا، اس لیے ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ اس طرف کام ہو رہا ہے مسجد کا۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری مسجد ہے، خوبصورت۔ ابھی ہم باہر کی طرف جا رہے ہیں کیونکہ مسجد کچھ حصوں میں کام ہو رہا ہے، اس وجہ سے مسجد کے اندر پوری کھلی نہیں ہے۔ یہ دیکھیں اس مین گیٹ میں بھی ایک دروازہ رکھا گیا ہے۔ ابھی ہم نیچے جا رہے ہیں، لیکن یہاں سے تو سیڑھی بھی نہیں ہے، سیڑھی ادھر ہے۔ اب بھی ہم اس طرف چلتے ہیں اور نیچے اترتے ہیں۔ خواتین کے لیے نماز کی جگہ یہاں پہ بنائی گئی ہے، اگر خواتین نے نماز پڑھنی ہو تو یہاں سے نماز ادا کر سکتے ہیں۔ ابھی اب ہم جا رہے ہیں شاہی قلعے کی طرف، وہاں چلتے ہیں، چل کے آپ کو دکھاتے ہیں شاہی قلعہ۔ ابھی دوست وہاں پہ رکے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں مسجد کتنی بڑی مسجد ہے ماشاءاللہ، بہت ہی بڑی مسجد ہے۔ اگر آپ کبھی آئیں لاہور تو پلیز اسے دیکھے بغیر نہ جائیں ماشاءاللہ۔ دل کو سکون مل گیا مسجد کو دیکھ کر۔ اب کبھی آئیں تو لازمی اسے وزٹ کر کے جائیں، بہت ہی پیاری اور دیدہ زیب مسجد ہے ماشاءاللہ۔ چلو خوبصورت، بیوٹیفل۔ ابھی ہم مسجد سے باہر جا رہے ہیں، ابھی باہر جائیں گے اور جا کے شاہی قلعہ انشاءاللہ وزٹ کریں گے۔ دیکھتے ہیں، ٹائم بہت کم ہے، عصر کا وقت ہو چکا ہے، مغرب سے بقایا تقریباً آدھا گھنٹہ بقایا بچا ہے۔ دیکھتے ہیں کیسے یہ ایکسپلور ہوگا یا نہیں ہوگا۔
مین گیٹ کے پاس پہنچے ہیں, ابھی باہر جائیں گے اور جا کے باہر شاہی قلعے کی طرف جائیں گے. یہ ہے جی علامہ اقبال کا مقبرہ. علامہ اقبال جو کہ پاکستان کا نام تجویز کرنے والے تھے. ماشاءاللہ رش چیک کریں. یہ رہی شاہی مسجد اور اس طرف رہا شاہی قلعہ. ہاں بادشاہی مسجد. یہ دیکھیں ماشاءاللہ خوبصورت یہ ویو. یہ دیکھیں یہ اس دور کی بنائی گئی یہ دیواریں ہیں. کیا یہ خوبصورت. اور یہ جو علامہ اقبال کا مقبرہ ہے بالکل بادشاہی مسجد کے گیٹ کے پاس ہی ہے. یہ دیکھیں ڈاکٹر محمد علامہ اقبال کی پاکستان ریاست شاہ علامہ اقبال